अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आपने कभी सोचा है कि बहुत दुआएं करने के बावजूद, मेहनत करने के बावजूद, नेकियां करने के बावजूद आपकी किस्मत क्यों नहीं बदलती? क्या वाकई किस्मत लिखी जा चुकी है, या फिर हम खुद अपनी किस्मत के दरवाजे अपने ऊपर बंद कर देते हैं? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान की किस्मत अक्सर उसके आमाल से नहीं बल्कि उसके रवैयों से बदलती है। आज हम उसी खुफिया राज को समझेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात और उनकी बसीरत की रोशनी में। पहला राज, नाशुक्री किस्मत को रोक देती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं कि जब इंसान अल्लाह पाक की दी हुई नेमतों को नज़रअंदाज करता है तो वो नई नेमतों का मुस्तहिक नहीं रहता। अक्सर हम लोग कहते हैं कि मेरे पास कुछ नहीं। अक्सर हम लोग इस बात का गिला और शिकवा करते रहते हैं कि हमारे पास ना तो माल है, ना दौलत है, और कुछ भी नहीं है हमारे पास। मगर हम ये नहीं देखते कि सांस लेना, सेहत, रिज़्क, ख़ानदान, रिश्ते, ये सब अल्लाह पाक की नेमतें हैं। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा। बहुत लोगों की किस्मत इसलिए नहीं बदलती क्योंकि वो शुक्र करना भूल जाते हैं। जितना नाज़रीन मोहतरम आप अपनी ज़िंदगी में शुक्र शामिल करेंगे, अल्लाह पाक उतनी ही आपकी किस्मत को संवारता चला जाएगा। दूसरा बड़ा राज, नीयत का ख़राब होना। हमारी किस्मत क्यों नहीं बदलती? वो इसलिए कि हमारी नीयत खालिस और सच्ची नहीं है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह पाक अमल से पहले नीयत को देखता है। कभी हम इबादत भी करते हैं मगर दिल में दिखावा होता है। कभी हम दूसरों की मदद भी करते हैं मगर बदले में तारीफ़ चाहते होते हैं। और हम उम्मीद और तवक्को रख लेते हैं कि सामने वाला शख्स इस नेकी के बदले हमारे साथ भी अच्छा करेगा। ऐसी नीयत किस्मत के दरवाजे आप पर बंद कर देती है। जब नीयत खालिस हो जाए तो छोटा अमल भी तकदीर बदल देता है। और नीयत का सच्चा होना, साफ होना, खालिस होना आपकी किस्मत को संवार देता है। जब आपकी नीयत खालिसतन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए होती है। तीसरा बड़ा राज, दूसरों का दिल दुखाना। जब आप किसी की दिल आज़ारी करते हैं तो आपकी किस्मत नहीं बदलती। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह पाक अपने हक़ मुआफ़ कर देता है, बंदों के हक़ नहीं मुआफ़ करता। कई बार इंसान इबादत गुजार होता है मगर किसी का दिल तोड़ देता है, किसी का दिल दुखा देता है, किसी की दिल आज़ारी कर देता है, किसी को तकलीफ़ देता है, किसी की बद्दुआ ले लेता है, और यही चीज़ उसकी किस्मत को रोक देती है। अगर आप ये चीज़ देखना चाहते हैं, मुशाहिदा करना चाहते हैं कि आपकी किस्मत क्यों नहीं बदलती, तो अपनी ज़िंदगी पर गौर करके देखिएगा नाज़रीन मोहतरम कि कहीं आपने कभी दूसरों का दिल तो नहीं दुखाया, कभी किसी की दिल आज़ारी तो नहीं की, कभी किसी को तकलीफ़ तो नहीं पहुंचाई। अगर ऐसा कुछ आपको महसूस हो तो फिलफौर इस आदत को अपनी ज़िंदगी से ख़त्म करें ताकि आपकी किस्मत संवर भी सके और बदल भी सके। चौथा बड़ा राज, जल्दबाजी और बेसब्री। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो अल्लाह पाक के फ़ैसले पर सब्र नहीं करता वो अपनी तकदीर से लड़ता है। हम चाहते हैं कि दुआ फ़ौरन कबूल हो जाए। हम जो ख्वाहिश कर रहे हैं, हम जो मकसद अपना पूरा करना चाह रहे हैं, वो हमारा अब जल्दी पूरा हो जाए। मुश्किल जो हम पर आई है वो फ़ौरन से पहले ख़त्म हो जाए। मगर अल्लाह पाक का वक्त सबसे बेहतर होता है। अल्लाह पाक ने हर बात के लिए एक वक्त मुकर्रर कर रखा है। बाज़ औक़ात ताख़ीर दरअसल अल्लाह पाक की तरफ से रहमत होती है, और हम इस चीज़ को यूं समझ रहे होते हैं और जल्दबाजी कर रहे होते हैं कि ये मुश्किल हम पर अगर आई है तो ये फ़ौरन ख़त्म हो जाए।
لیکن اللہ پاک اپنے بندے کو آزما بھی رہا ہوتا ہے اور اس پر رحمت کی بارش بھی کر رہا ہوتا ہے۔ 5واں بڑا راز اللہ پاک سے دوری۔ آپ کی قسمت کیوں نہیں بدلتی؟ محترم سامعین، بعض اوقات ہماری زندگی کی عادت ایسی ہوتی ہے کہ جو ہماری قسمت کو بدلنے نہیں دیتی، اور اس میں سب سے بڑی جو ایک ہماری زندگی کا خلا ہے، ایک سب سے بڑی ہماری زندگی کی جو کمی ہے، وہ اللہ پاک سے دوری ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، جب بندہ اللہ سے دور ہوتا ہے تو کامیابی بھی اس سے دور ہو جاتی ہے۔ جب انسان نماز چھوڑ دیتا ہے، ذکر کرنا چھوڑ دیتا ہے اور اللہ پاک سے اپنے تعلق کو کمزور کر دیتا ہے، تو پھر وہ دنیا میں سکون اور کامیابی تلاش کرتا رہتا ہے مگر نہیں ملتی۔ تو جتنا آپ اللہ کے قریب ہوں گے، آپ کی قسمت سنورے گی، آپ کی قسمت چمکے گی، آپ کے مقدر بدلیں گے، اور جتنا آپ ذکر الہی میں مشغول خود کو رکھیں گے اور اللہ پاک کا ذکر آپ کی زبانوں پر ہمیشہ جاری رہے گا، تو ایسے ایسے ہی آپ کی قسمت جو ہے وہ سنورتی چلی جائے گی۔ اور اس کے پیچھے سب سے بڑا راز یہ ہے کہ آپ کا تعلق، آپ کی نسبت جتنی اللہ پاک سے جڑتی چلی جائے گی، اتنی آپ کی قسمت سنورتی چلی جائے گی۔ اور قسمت بدلنے کا جو اصل راز ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات اور ان کی بصیرت کی روشنی میں ملتا ہے، ان کے اقوال کے ذریعے ہمیں ملتا ہے۔ اور سرکار واصف علی واصف صاحب کے مطابق قسمت بدلنے کا سب سے بڑا اور اصل راز جو ہے نا جی، وہ ان باتوں کے اندر ہے۔ اگر ہم یہ باتیں اپنی زندگی میں آزما لیتے ہیں، انہیں شامل کر لیتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر ان پر اگر ہم عمل کرتے ہیں، تو ہماری قسمت ضرور بدل سکتی ہے۔ وہ راز ہے حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات کے مطابق، پہلا یہ کہ شکر اختیار کریں۔ جتنا آپ اپنی زندگی کے اندر شکر کرتے چلے جائیں گے، اللہ پاک آپ کو اتنا ہی نوازتا چلا جائے گا۔ دوسرا ہے اپنی نیت کو خالص، سچا اور صاف کریں، اور سب سے بڑھ کر اللہ رب العزت کی رضا کے لیے آپ کی نیت ہونی چاہیے۔ اور تیسرا، لوگوں کے دل نہ دکھائیں، لوگوں کو تکلیف نہ پہنچائیں، لوگوں کی دل آزاریاں نہ کریں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی قسمت جو ہے وہ ضرور سنورے گی۔ چوتھے نمبر پر صبر کرنا سیکھ لیں۔ ناظرین محترم، جو لوگ صبر کرنا سیکھ جاتے ہیں ان کی قسمت بدل جاتی ہے۔ اور 5ویں نمبر پر جن لوگوں کا اللہ پاک سے تعلق مضبوط ہو جاتا ہے، وہ لوگ دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتے ہیں، وہ لوگ آخرت میں بھی کامیاب ہو جاتے ہیں۔ جب انسان خود کو بدل لیتا ہے تو اللہ پاک اس کی تقدیر بدل دیتا ہے۔ یعنی جب انسان کی نیت صرف اور صرف اللہ رب العزت کے لیے ہو جاتی ہے تو اللہ پاک اس کی قسمت کو سنوار دیتا ہے۔ ناظرین محترم، یاد رکھیں، قسمت آسمان سے نہیں بدلتی، قسمت دل بدلنے سے بدلتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل وصل حق کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی روحانی باتیں آپ تک پہنچتی رہیں، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ شاید آج اللہ پاک آپ کو یہ پیغام اسی لیے سنا رہا ہو کہ آپ کی زندگی کا نیا باب شروع ہونے والا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔